कतरा कतरा दरिया। ये 4 कमरों और बड़े से सहन वाला एक घर है जहाँ आरा बेगम अपने 2 बेटों और उनके बीवी बच्चों के साथ रहती है। बड़े बेटे फुरकान अपनी बीवी और 2 प्यारी सी जुड़वां बेटियों के साथ ऊपर की मंजिल में रहते हैं। फराज अपनी बीवी साश्ता और 3 बेटों शजा, दानिश और बलाल के हमरा रहते थे, जहां आरा बेगम नीचे रहती थी। अरसा हुआ दानिश के फौजी दादा दौरान जंग शहीद हो चुके थे। दादी जहां आरा बेगम फख्र से बताती थी कि मैं एक शहीद की बेवा हूँ। इन्होंने अपने दोनों बेटों को मरहूम शोहर की ख्वाहिश पर फौज में ही भर्ती करवाया था। इनका कहना था कि जिंदगी एक ही बार मिलती है, अगर इसे अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिया जाए तो इससे बढ़कर खुश नसीबी और क्या होगी। एक दिन शजा और बलाल स्कूल से घर आए तो इन दोनों के मुंह फूले हुए थे। साश्ता बेगम ने आगे बढ़कर पूछा, क्या हुआ, क्या स्कूल से मार खाकर आए हो? शजा बोला, अम्मी जान, आप दानिश को समझाकर स्कूल भेजा करें, वो रोजाना हमारी बेइज्जती करवा देता है। बलाल ने भी इसकी हाँ में हाँ मिलाई। अम्मी ने पूछा, मगर हुआ क्या है और दानिश कहाँ है? शजा ने बताया, सुबह जब हम स्कूल पहुंचे तो गेट के पास एक मैली कुचैली सी बुढ़िया बैठी हुई थी। इसके कपड़ों भी गंदे और बदबूदार थे। दानिश ने इसे देखा तो फौरन अपना लंच बॉक्स निकाला और बुढ़िया के हवाले कर दिया। सारे बच्चे इस पर हंस रहे थे। सब ने दानिश का खूब मजाक उड़ाया, जिसकी वजह से हम भी शर्मिंदा हुए। साश्ता बेगम को भी गुस्सा आ गया और वो बोली, आने दो जरा इसे, इसके तो मैं खूब कान खींचूंगी। चलो तुम दोनों कपड़े बदलो, मैं खाना लगा रही हूँ। ये कहकर वो किचन में चली गई। थोड़ी देर बाद दानिश घर आ गया। बलाल ने ऊंची आवाज में कहा, आगे लाट साहब। साश्ता बेगम ने कमरे में दाखिल होते ही दानिश से पूछा, क्यों भाई, ये क्या सुन रही हूँ मैं? तुम्हें हमारी इज्जत का जरा एहसास नहीं है? इतने महंगे स्कूल में तुम्हें पढ़ाने का कोई फायदा भी है या नहीं? दानिश हैरत से इन्हें देख रहा था। मगर मैंने किया क्या है अम्मी जान? शजा ने तंजिया अंदाज में कहा, मासूम तो ऐसे बन रहे हो जैसे तुमने कुछ किया ही ना हो। दानिश समझ गया कि सुबह वाली बात यहाँ भी पहुँच गई है। इसने कहा, ओहो अम्मी, मैंने कोई गलत काम तो नहीं किया? किसी मजबूर की थोड़ी बहुत मदद करने से हमारा क्या जाता है? साश्ता बेगम ने तंग आकर कहा, लेकिन खुद तो भूखे रहे ना। मैंने जो किया सही किया। ये कहकर दानिश अपने कमरे में चला गया। दानिश ने एहतजाजन दोपहर का खाना नहीं खाया। जब लाख कहने पर भी वो रात के खाने के लिए नहीं आया तो जहां आरा बेगम ने सबको डांटा कि क्यों दानिश के पीछे पड़ गए हो, फिर खुद जाकर अपने हाथों से नवाले बना बना कर खाना खिलाया। खाना खाकर दानिश दादी की गोद में सर रख कर लेट गया। दादी प्यार से इसका सर सहलाने लगी। दानिश ने पूछा, दादी क्या जरूरतमंदों की मदद करना बुरी बात है? दादी ने इसकी पेशानी चूम ली और बोली, नहीं मेरे बच्चे, ये तो बहुत अच्छी बात है। तुम बहुत अच्छा करते हो, जो दूसरों के काम आते हो। तुम किसी की परवाह मत करो, लोग तो पता नहीं क्या क्या कहते रहते हैं। दादी के समझाने पर दानिश पर सुकून हो गया। वो बचपन से ही ऐसा था, हर किसी के काम आकर इसे बड़ा सुकून मिलता। मगर इसके दोनों भाई इस बात पर इसे अम्मी से डांट पड़वाते थे, मगर वो फिर भी बाज नहीं आता। इसी तरह दूसरों की मदद करते और तालीमी मैदान में कामयाबी के साथ आगे बढ़ते हुए दानिश जवान हो गया। इसके वालिद रिटायर हो चुके थे। दानिश की आदतें और मजाज अब भी वैसा ही था। शजा, बलाल और दानिश ने अपनी अपनी तालीम मुकम्मल कर ली थी और अब वो अच्छी नौकरी की तलाश में थे। शजा और बलाल को अपनी तालीम पर बहुत गरूर था, इसी वजह से वो छोटी मोटी नौकरियां खातर में नहीं लाते थे, जबकि दानिश का नज़रिया मुख्तलिफ था। वो कहता था कि शुरुआत हमेशा थोड़े से होती है, इंसान जीना बेजीना चढ़ कर ही ऊपर पहुंचता है
اور جو لوگ ایک ہی چھلانگ میں اوپر پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں وہ اپنے مقصد میں کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ دانش کے والد کو ریٹائرمنٹ پر جو روپے ملے تھے وہ سب دادی کی بیماری پر خرچ ہو گئے، جس کی وجہ سے وہ کوئی کاروبار بھی نہ کر سکے تھے۔ گھر میں مالی تنگی ہونے لگی۔ تب ایک دن دانش نے کہا، امی جان اگر آپ اجازت دیں تو میں ٹیکسی چلا لوں؟ میرے ایک دوست کے پاس ٹیکسی ہے، میں اسے ٹیکسی لے کر چلا لوں گا۔ شجاع نے تیز آواز میں کہا، کوئی ضرورت نہیں ہے، ویسے ہی تمہاری وجہ سے ہمیں اتنی شرمندگی اٹھانی پڑتی ہے، اور اب تم ڈرائیوری کر کے خاندان میں ہماری ناک کٹواؤ گے۔ بلال نے بھی شجاع کی تائید کی۔ بلال کی امی بے بسی سے اسے دیکھتی رہ گئی، کہتی تو کیا کہتی، کیونکہ یہ سب انہی کی تربیت کا نتیجہ تھا۔ کچھ دن اور گزر گئے۔ دانش، شجاع اور بلال روزانہ نوکری کی تلاش میں جاتے مگر مایوس لوٹ آتے۔ آخر نوبت یہاں تک آ گئی کہ ایک وقت میں دال پکتی تو دو وقت چلانی پڑتی۔ آخر ایک دن ساجدہ بیگم بے بسی کے عالم میں فراز صاحب کے سامنے رو پڑی، میں کیا کروں، کہاں سے پکاؤں؟ اب تک تو میں نے اپنا زیور وغیرہ بیچ کر گھر چلایا، مگر اب تو ذرا بھی پیسے نہیں ہیں۔ ان کی باتوں سے فراز صاحب بھی دکھی ہو گئے اور بولے، بیگم سمجھ میں نہیں آتا کہ ہمارے گھر کو کس کی نظر لگ گئی ہے، اب تو کسی سے ادھار مانگتے ہوئے بھی شرم آتی ہے۔ وہ دونوں اس بات سے بے خبر تھے کہ دانش ان کی باتیں سن رہا ہے۔ اچانک دانش نے ایک فیصلہ کیا اور باہر نکل گیا۔ رات کے 1 بجے لوٹا تو فراز صاحب اور ساجدہ بیگم نے اسے خوب ڈانٹا۔ شجاع اور بلال بھی باتیں سنا رہے تھے کہ ہم نوکریاں ڈھونڈ رہے ہیں اور یہ صاحب آوارہ گردی کر رہے ہیں۔ دانش نے چپ چاپ سب کی باتیں سنی اور پھر جیب میں سے 100 کے 3 نوٹ نکال کر ماں کے ہاتھ پر رکھ دیے۔ وہ سب حیران رہ گئے کہ اس کے پاس پیسے کہاں سے آئے، کیونکہ وہ تو بس کے کرائے کے لیے بھی ماں سے پیسے مانگتا تھا۔ ساجدہ بیگم نے شک بڑی نرکوں سے اسے گھورتے ہوئے کہا، کہاں سے آئے یہ نوٹ، کہیں چوری تو نہیں کی؟ دانش نے سعادت مندی سے کہا، سر جھکا کر کہا، امی جان یہ پیسے میری حلال کی کمائی کے ہیں، میں نے ٹیکسی چلا کر یہ پیسے کمائے ہیں، اور جب تک مجھے کوئی نوکری نہیں مل جاتی میں یہ کام کرتا رہوں گا، کیونکہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محنت کو پسند فرماتے تھے۔ فراز صاحب نے آگے بڑھ کر دانش کو گلے سے لگا لیا اور کہا، مجھے فخر ہے تم پر، اللہ تمہارے جیسی اولاد سب کو دے۔ شجاع اور بلال شرمندہ ہو گئے۔ آج انہیں اپنی غلط سوچ کا بہت احساس ہوا۔ گھر میں اتنی تنگی ہوگی، مگر بہترین کی تلاش میں وہ بہتر بھی چھوڑتے چلے گئے۔ اگر وہ کوئی چھوٹی موٹی نوکری کر بھی لیتے تو کم از کم آج ان کے پاس تجربہ تو ہوتا۔ کچھ ہی دنوں بعد بلال اور شجاع نے بھی مناسب سی نوکریاں تلاش کر لیں۔ پھر ایسا وقت بھی آ گیا کہ اپنے ماں باپ کی دعاؤں کے طفیل وہ ترقی کے زینے چڑھتے چلے گئے۔ دیر سے ہی صحیح، مگر ان کی سمجھ میں آ گیا تھا کہ قطرہ قطرہ کر کے دریا بھی بن سکتا ہے۔